अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और अपना दिन भी भरपूर तरीके से गुजार रहे होंगे। और जनाब, हम हस्बे रिवायत आपके लिए लेकर आ गए सिलसिलेवार नावल कल्बे कायान एपिसोड 13, जिसको आपके लिए तहरीर करी है सीमा शाहिद। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोज़ आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई भी एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। वो पुरसुकून सा आंखें बंद किए अरीना के सुनहरी सिल्की बालों पर बड़े हक से अपने लब रखे हुए था, जिन्हें छूने की तमन्ना न जाने कितने बरसों से उसके दिल में थी। घड़ी में बजती बीप ने उसे वक्त का एहसास दिलाया। अभी उसका जाना बहुत ज़रूरी था, लेकिन वो यूं अरीना को सोचों में घिरा छोड़कर जाना नहीं चाहता था। उदास मत हो स्वीटहार्ट, सब ठीक हो जाएगा। वो नरमी से उसके बालों को अपनी खुरदुरी उंगलियों से सहलाते हुए सरगोशी में बोला। आहिस्तगी से उससे अलग हुआ और बिस्तर से उठकर खड़ा हो गया। तुम्हारी सारी फिक्रें, सारी परेशानियां मेरी हैं। तुम आराम करो, जितनी देर तक मज़ीद सो सकती हो सो जाओ। मैं तब तक बाहर का एक चक्कर लगा कर आता हूँ। वो नरमी से उसकी ताबेनाक पेशानी को लबों से छूता हुआ उसे आराम करने की तलकीन करता कमरे से निकल गया। उसका इरादा पहले बाहर जॉगिंग करने और आसपास कहीं कोई निगरानी तो नहीं कर रहा, उन्हें चेक करने का था। कल्बे कायान। उसके जाने के बाद अरीना ने रात उसका खुद को दिया हुआ लक़ब दोहराया, फिर मुस्कुराकर अपनी आंखें बंद कर लीं। वो ठीक ही तो कह रहा था, ये प्यार, ये केयर, यही तो मेरा हौसला बढ़ाएगा। वो दोबारा सर तक कंफर्टर उठकर सोने के लिए लेट गई थी। दिल में खुद ब खुद एक इत्मीनान सा उतर आया था। कायान था तो अब उसे कोई डर नहीं था। मैं, तुम और हमारी बेटी। कायान के अल्फाज सोचती हुई वो आंखें मूंद गई थी। सुबह के 10:30 का वक्त था। सफ़ेद डेनिम की पैंट और सफ़ेद ही स्किन टाइट शर्ट में मलबूस, पैरों में महंगे ब्रांडेड जूते पहने, बालों को जल्द से सेट किए वो किचन के काउंटर के पास खड़ा अपनी गन को लोड करके कमर से बंधे होल्स्टर से निकाल कर रख रहा था। सामने काउंटर पर मैगजीन, पिस्तौल, चाकू रखा हुआ था जब उसे एक दिल फरेब सी खुशबू किचन की सिमत आती महसूस हुई। एक मुस्कुराहट उसके लबों पर आकर मातूम हुई थी। ताज़ा दम फ्रेश सी चेहरे पर गुलाल लिए, नाजुक सी कमर पर अपने नम बाल बिखराए अरीना अंदर दाखिल हुई। उसने सुकून से गन वापस अंदर शर्ट पर पहने होल्स्टर में रखकर तेज़ धार चाकू उठाकर अपने सफ़ेद मोजे के अंदर उड़सा। डोंट टेल मी कि जैसे कोई घड़ी सेल से चलती है वैसे ही तुम इस गन से चलते हो। अरीना बेसाख्ता बोल उठी थी कि उसने कभी भी कायान को गन के बगैर नहीं देखा था। जहाँ मैं वहीं मेरी गन, इसके बगैर मैं खुद को मुकम्मल महसूस नहीं करता। वो मसरूफ़ अंदाज में अपनी तैयारी करते हुए बोला। अरीना बिना कुछ कहे स्टोव के पास आई और चाय का पानी रखकर फ्रिज से दूध निकालने लगी। चाय? वो लेदर जैकेट पहनकर कलाई में घड़ी बांध रहा था जब अरीना ने उसके आगे चाय का कप रखा। कैसा महसूस कर रही हो? वो चाय का कप उठाते हुए संजीदगी से पूछ रहा था। अच्छा। वो ब्लश कर गई। अरीना का ब्लश करना कायान के दिल में फूल खिला गया था। माय प्लेजर मैम, वो खुशदिली से बोला। किचन में एक सन्नाटा सा छा गया था। वो दोनों खामोशी से अपनी अपनी चाय पी रहे थे। अब से 72 घंटे पहले तक उसके ऊपर कोई जिम्मेदारियां नहीं थीं। वो छड़ा छाड़ था। इस दुनिया में कोई रिश्ता ऐसा नहीं था जो उसके पैरों की जंजीर बन सके, उसे अपने साथ बांध सके। मगर अब इस लम्हे स्टोव पर नाश्ते की तैयारी करती अरीना को देखते हुए उसे एहसास हो रहा था कि अब उसके ऊपर एक भारी जिम्मेदारी थी। अरीना अलवी जो मिसेस कायान सादी थी, जो हकीकतन कल्बे कायान थी, उसे खुश रखने की जिम्मेदारी, उसे मोहब्बत देने की जिम्मेदारी, उसकी हिफाजत अपनी जान से बढ़कर करने की जिम्मेदारी। वो निकलने लगा था। मैंने वो वॉइस मैसेज दोबारा सुना था। अरीना की आवाज़ सुनकर उसने पलट कर देखा। मैं इमेजिन करने की कोशिश कर रही थी कि ये सब कहते हुए परीसा की क्या फीलिंग्स होंगी, मगर फिर मैं रुक गई। अरीना खामोश हुई।
ایک گہرا سانس بھرا۔ دوسری طرف کایان اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ ایک بار جب میں 3 یا شاید 4 سال کی تھی، ڈیڈی اور ماں کے ساتھ ہاکس بے گئی تھی۔ وہاں بہت بھیڑ تھی۔ میں اس بھیڑ میں گم ہو گئی تھی۔ چھوٹی بچی تھی، مجھے صرف لوگوں کے گھٹنے اور جوتے نظر آ رہے تھے۔ سب ایک سے ہی لگ رہے تھے۔ میں بہت ڈر گئی تھی، اتنا کہ مجھ سے رویا بھی نہیں جا رہا تھا۔ ارینا سر جھکا کر آنکھوں میں اترتی ہوئی نمی کو روکنے کی کوشش کرنے لگی۔ جب کایان 2 قدم آگے بڑھ کر اس کے نزدیک آیا اور آہستگی سے اس کا چہرہ اپنی شہادت کی انگلی کے اوپر اپنے مد مقابل اٹھایا۔ پھر تم نے کیا کیا؟ وہ بے تاثر چہرے کے ساتھ پوچھا تھا۔ میں وہاں کونے پر ایک پتھر کے اوپر چڑھ کر بیٹھ گئی۔ ماں نے کہا تھا کہ پانی اور مٹی سے اپنے کپڑے اور جوتے خراب مت کرنا۔ وہ اپنی ماں کو یاد کر کے مسکرائی۔ اس وقت مجھے یہی خیال تھا کہ ماں نے کپڑے اور جوتے خراب کرنے سے منع کیا تھا، وہ سادگی سے بتا رہی تھی۔ کایان کا دل چاہا کہ اسے اپنی پناہ میں لے کر ساری پرانی یادیں بھلا دے، مگر اس نے خود کو روکا کہ وہ خود بھی تو جس فیلڈ سے منسلک تھا، جتنے اس کے دشمن تھے، وہ تو خود اس کے لیے ایک یاد بری یا شاید اچھی بن کر رہ سکتا تھا۔ اور یادیں اچھی ہوں یا بری، دونوں ہی بچھڑ جانے والوں کو بہت دکھ دیتی ہیں۔ اگر وہ کسی دشمن کی انجان گولی کا شکار ہو کر مر گیا تو؟ اس نے لمحے میں سوچ لیا تھا کہ ارینا کو خود سے اتنا اٹیچ نہیں کرے گا کہ اس کے مرنے کے بعد وہ ایک بار پھر درد سے گزرے۔ تم ایک اچھی بچی تھیں جو اپنے پیرنٹس کی بات کو فالو کرتی تھیں۔ کایان نے اسے اپنے سینے میں چھپا لینے کی خواہش کو دباتے ہوئے سرسری انداز میں کہا۔ یس، میں ہمیشہ ماں اور ڈیڈی کی بات مانتی تھی۔ پھر اس دن کچھ دیر بعد ہی میرے ڈیڈی نے مجھے ڈھونڈ لیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ تم ایک بہت اسمارٹ بچی ہو جو ایک سیف جگہ پر رک کر میرا انتظار کر رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں بڑی ہو کر ایک بہت اچھی اٹارنی بن سکتی ہوں کیونکہ میں لاجک بہت اچھی طرح سے سمجھ جاتی ہوں۔ وہ مسکرائی، ایک دکھ بھری اداس مسکراہٹ۔ اس وقت مجھے اٹارنی یا لاجک دونوں کا ہی مطلب تک نہیں پتا تھا۔ ارینا کی مسکراہٹ معدوم ہوئی تھی۔ میرے ابا کہتے تھے کہ کوشش کرو سب کو پیار سے سمجھاؤ، نرمی سے بڑے بڑے بدل جاتے ہیں۔ لیکن وہ اس کے پاس کھڑا کاؤنٹر ٹاپ پر اپنی انگلیاں بجا رہا تھا۔ احمد عباس، وہ بھی انہی باتوں پر اور لاجکس پر یقین رکھتا تھا۔ کایان نے سنجیدگی سے ارینا کو دیکھا۔ وہ صرف 27 سال کا تھا جب اسے شہید کیا گیا، ایک آئیڈیالسٹ جو اس ملک کے سسٹم پر، قانون پر یقین رکھتا تھا۔ کایان رکا، ارینا کی سبز آنکھوں میں جھانکا۔ بالکل تمہاری طرح، کایان نے بات مکمل کی۔ میں نے اسے سمجھایا تھا کہ کبھی بھی اپنے پارٹنر کے علاوہ کسی پر بھروسہ مت کرنا، مگر اس نے میری بات نہیں سنی اور اس بچے کی باتوں میں آ گیا جو اسے موت کے شکنجے تک لے گیا۔ وہ 14 سال کا بچہ جسے اپنی دانش میں وہ بچا رہا تھا، حقیقتاً باشو کا مخبر تھا۔ اس نے ہی باشو کو ہمارے سیف ہاؤس کی ٹپ دی اور پھر کایان کی آنکھیں لہو رنگ ہو گئی تھیں۔ ارینا نے جھجکتے ہوئے آگے بڑھ کر اپنا ہاتھ اس کے کاندھے پر رکھا۔ کایان نے سنجیدگی سے اسے دیکھا تھا۔ اس کی خالی آنکھیں ویران تھیں۔ ارینا کو افسوس ہوا۔ کایان، احمد عباس تمہارا پارٹنر ایک سمجھدار اور میچور آدمی تھا۔ غلطی اس نے کی تھی، تم نے نہیں۔ خدا کے لیے یوں خود کو بلیم کرنا بند کر دو، مت ختم کرو خود کو اس سب میں، تمہارا کوئی قصور نہیں تھا۔ وہ اسے سچے دل سے سمجھا رہی تھی۔ کایان نے اپنی انگلیوں سے اس کے چہرے پر آتے بال ہٹائے۔ میرے بہت سارے دوست نہیں تھے۔ ایک انڈر کور ایجنٹ کے طور پر ٹرینڈ ہونا پھر ورک کرنا، یہ پرائیویٹ لائف ختم کر دیتا ہے۔ نہ فیملی رہتی ہے نہ دوست بنتے ہیں، اگر کچھ بنتا ہے تو صرف دشمن بنتے ہیں۔ وہ میرا جونیئر تھا اور دل کے بہت قریب تھا۔ میں شاید اسے مس کرتا ہوں، اسی لیے افسوس ہوتا ہے کہ کاش میں اسے بچا پاتا۔ وہ سپاٹ لہجے میں بات کر رہا تھا اور ارینا کا دل اس کے درد سے بھرا جا رہا تھا۔ اس نے
آہستگی سے کایان کے ہاتھ کو تھاما۔ کایان نے اپنے ہاتھ کو تھامنے والے نازک مومی شفاف ہاتھ کو دیکھا اور اپنی انگلیاں ارینا کی انگلیوں میں پھنسائیں۔ اب وہ اس کے ہاتھ کی نرمی محسوس کر رہا تھا۔ میں سمجھ سکتی ہوں، ایک جج کی زندگی بھی کچھ ایسی ہی ہوتی ہے۔ میں جب سے جج بنی ہوں تب سے آج تک میں نے اپنے اٹارنی کولیگز فرینڈس کو نہیں دیکھا کہ کہیں اقربا پروری کا الزام نہ لگ جائے تو کچھ حاسد بن گئے۔ رشتہ دار بھی دور ہو گئے کہ یہ جج ہے، اس کے نہ جانے کتنے دشمن ہوں گے جو انہیں بھی نقصان پہنچا دیں۔ کایان، یہ دنیا جو ہے نا، یہ صرف اپنا نفع نقصان دیکھتی ہے۔ وہ اس کے مضبوط کھردرے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامے اسے سمجھا رہی تھی، جب کایان کی آنکھوں میں اس کی باتوں سے ایک گرم جوشی سی، ایک چمک سی ابھری تھی جو ارینا کو مسحور کر گئی تھی۔ وہ سخت دل پتھر آدمی تھا جس کا جذبات سے، احساسات سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں تھا، لیکن ارینا کایان سادی نے اس کے دل کو چھو لیا تھا، اور اب یوں ہاتھ تھام کر اسے بچوں کی طرح سمجھانے کی کوشش کرنا، اسے اداسی سے نکالنے کی کوشش کرنا۔ وہ برسوں بعد دل سے مسکرایا، ارینا کی انگلیوں میں پھنسے ہاتھ کو اٹھا کر اپنے لبوں تک لے گیا۔ کاش تو مجھے بہت پہلے مل گئی ہوتی قلبِ کایان۔ اس سے بڑی نرمی سے اس کے مومی ہاتھ کی پشت پر بوسہ دیا۔ کایان کا لمس ارینا کے دل میں بہت سے انکہے انسنے جذبات سر اٹھانے لگے تھے۔ یہ محبت تو نہیں، نہیں، یہ محبت نہیں ہو سکتی۔ اس نے خود کو ڈپٹا، مگر اسے کایان کا دکھ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اسے اداس نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ ان دونوں کے درمیان کا رشتہ بھی کچھ عجیب سا تھا۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے بہت الگ الگ تھے۔ جن باتوں پر وہ یقین رکھتی تھی وہ ان کے خلاف تھا، مگر اس نے ارینا سے شادی صرف اس کی پروٹیکشن کے لیے کی تھی، جسے وہ نکاح سے پہلے ہی جتا چکا تھا۔ نہ وہ اس سے محبت کرتا تھا اور نہ ہی ارینا اس سے محبت کرتی تھی، اور کوئی بھی ریلیشن شپ بنا محبت کے ورک آؤٹ نہیں کرتی۔ تو یہ رشتہ صرف ایک کیس تک تھا۔ رات ان دونوں کے بیچ جو کچھ ہوا، وہ دونوں ہی میچور تھے اور انہیں ایک دوسرے کی ضرورت تھی۔ وہ صرف ایک ضرورت تھی۔ ارینا کا دل دکھا۔ بریک فاسٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ چلو آج میں تمہیں کسی اچھے سے ریسٹورنٹ میں بریک فاسٹ کرواتا ہوں۔ کایان، جو کافی دیر سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کو سکون سے دیکھ رہا تھا، اچانک سے بولا تو وہ اپنی سوچوں سے باہر نکلی۔ آفر اچھی ہے لیکن مجھے ریڈی ہونا ہوگا۔ وہ زبردستی بشاشت کا مظاہرہ کرتی ہوئی مسکرائی تھی۔ کایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ دبا کر چھوڑ دیا۔ وہ اپنا چائے کا کپ اٹھا کر ڈائننگ روم میں چلی گئی تھی۔ کایان نے باہر برآمدے کا رخ کیا اور صحن میں پڑا اتوار کا اخبار اٹھا کر اندر آیا اور پہلا صفحہ اٹھا کر باقی اخبار ارینا کے سامنے میز پر رکھ دیا، جو اداسی سے اخبار میں کارٹون سیکشن کھول کر دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ کایان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ سنڈے مارننگ ہمارا اسپیشل ٹائم ہوتا تھا، میرا اور پریسا کا۔ وہ اداسی سے پیپر پر کارٹونز کی پکس دیکھ رہی تھی۔ کایان کے جوتوں کی دھمک فرش پر ابھری تھی اور وہ کرسی گھسیٹ کر اس کے پاس بیٹھ گیا تھا۔ مجھے بتاؤ، میں سننا چاہتا ہوں۔ ارینا نے اپنی چائے کے مگ کے کناروں پر انگلیاں پھیریں۔ میں رات کو ہی کپ میں دودھ چاکلیٹ ڈال کر اس کی چھوٹی میز پر رکھ دیتی تھی۔ وہ اسے میری کافی سمجھتی تھی۔ صبح اٹھ کر وہ پہلے میرے لیے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں میں کافی لے کر آتی تھی، پھر ہم دونوں ماں بیٹی بستر میں لیٹ کر اخبار پڑھتے تھے۔ اسے کارٹون سیکشن پسند تھا، پڑھنا تو اسے اب نہیں آتا تھا، مگر وہ تصویریں دیکھتی تھی۔ پھر تیار ہو کر ہم باہر جاتے تھے۔ ادھر سنباد میں وہ بریک فاسٹ کرتی تھی۔ ہماری ٹیبل وہ لوگ ہر اتوار کو بک رکھتے تھے۔ وہ بولتے بولتے چونک کر رکی۔ مجھے انہیں کال کر کے بکنگ کینسل کر دینی چاہیے تاکہ ان کا لاس نہ ہو۔ وہ اٹھنے لگی تھی کہ کایان نے اس کے ہاتھ پر اپنا بھاری ہاتھ رکھ کر اسے روکا۔ کینسل مت کرو، مجھے بھی عرصہ ہو گیا ہے کہیں باہر ناشتہ کیے۔ ہم دونوں چلتے ہیں، اس سے تمہارا اسٹریس بھی کم ہوگا اور ہر اتوار کی پریکٹس بھی رہے گی، کیونکہ اگلی بار پریسا کو لے کر جانا ہوگا۔ کایان نے نرمی سے اس کے ہاتھ کی پشت کو سہلایا تھا، مگر وہ الجھی۔ اگر ادھر کسی نے پریسا کا پوچھا تو کور اسٹوری ہے نا، تو کور اسٹوری ہے نا، یاد ہے نا؟ وہ اپنے ننیال لنڈن وزٹ پر گئی ہوئی ہے اور اس طرح تمہاری پریکٹس بھی ہو جائے گی۔
लोगों को परीसा की गैर मौजूदगी के बारे में बताने की। ओके? उसने अरीना को देखा। ओके, वो धीमे लहजे में बोली। मैं 10 मिनट में शावर लेकर कपड़े बदल कर आता हूँ, फिर चलते हैं। वो उसका हाथ छोड़ता हुआ खड़ा हुआ। उसकी नज़रें सफ़ेद और हल्के पीले रंग की शलवार सूट में मलबूस अरीना पर रुकी। अगर तुम्हें 10 मिनट से ज़्यादा वक्त लगे तो भी मैं इंतज़ार कर लूँगा। उसकी बात सुनकर अरीना के लबों पर मुस्कुराहट उभरी थी। 10 मिनट परफेक्ट है। वो भी अखबार समेट कर खड़ी हो गई थी। वो दोनों इस वक्त सिंदबाद के अंदर बने रेस्टोरेंट के फैमिली कैबिन में मौजूद थे। क्या लोगी? काया ने मेन्यू कार्ड खोला और वो शीशे से बाहर नजर आती सियाह शीशियों वाली गाड़ी को देख रही थी, जो अभी अभी रेस्टोरेंट के अहाते में पार्क हुई थी। उधर मत देखो। काया ने संजीदगी से मेन्यू पर नजर जमाया उसे टोका। वो हमें फॉलो कर रहे हैं। वो हकलाई। जानता हूँ, वो सुकून से बोला था। इस वक्त वो एक रफ जीन्स के ऊपर वही सफ़ेद शर्ट और जैकेट पहने हुए था जिसकी वेस्ट में उसका रिवॉल्वर और शर्ट के ऊपर हॉस्टर में गन मौजूद थी जो जैकेट से कवर थी। कम ऑन जज, ऑर्डर करो। काया ने संजीदगी से कहा कि वेटर आ चुका था। घर चलते हैं। अरीना का दिल घबराने लगा था। 2 कॉफ़ी, पैनकेक और चीज़ ऑमलेट। काया ने उन दोनों के लिए ऑर्डर दिया। तुम ठीक हो? वेटर के जाने के बाद वो उससे मुखातिब हुआ। यस, अरीना ने धीमे लहजे में जवाब दिया। अरीना कायान सादी। काया ने नज़दीक होकर उसके शाने पर अपना बाजू फैलाते हुए उसे अपने हसार में लिया। जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम्हें यूँ परेशान होने या किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा करके तुम मेरी तौहीन करोगी। मैं ऐसा मर्द नहीं जो अपनी औरत को परेशानी में अकेला छोड़ दे। ट्रस्ट है ना मुझ पर? वो गहरे लहजे में सवाल कर रहा था। अरीना ने अपनी नज़रें उठाईं। पहली बार उन दोनों की नज़रें आपस में टकराकर एक दूसरे पर जम सी गई थीं। कायान उसकी आँखों से दिल में उतर रहा था। वो उसे पोर पोर पढ़ रहा था। मुझे लगा। वो चुप हो गई। मुझे भी। कायान ने धीरे से उसके हिलते लबों को छुआ। वो सुर्ख पड़ी थी। वेटर नाश्ता ले आया था। नाश्ता कर लो, फिर इन दोनों लोगों से भी निपट लेंगे। कायान नरमी से अलग हुआ। कायान ने अरीना के आगे रखी प्लेट सीधी करके उसमें चीज़ ऑमलेट और पैन केक रखकर फॉर्क अरीना की समझ बढ़ाया। थैंक्स। वो उसे कदम कदम पर हैरान कर रहा था। उसकी इतनी केयर तो डैडी के गुजर जाने के बाद किसी ने भी नहीं की थी। वो उससे छोटी छोटी बातें करते हुए खुद भी नाश्ता कर रहा था और उसे भी करवा रहा था। नाश्ते के बाद झूलों पर चलना है? कायान के सवाल पर अरीना की आंखों में हैरत उभरी। हम बच्चे थोड़ी हैं जो झूले लेंगे। वो चुप हो गई। बहुत जल्द परीसा को लेकर आऊँगा, फिर हम रेस ट्रैक पर भी जाएंगे। वो इत्मीनान से उसकी प्लेट में सेब की काशियाँ रखता हुआ बोला। बस प्लीज़, अब और नहीं। अरीना ने उसे मना किया जो वक्फे से उसकी प्लेट में कुछ न कुछ डाले जा रहा था। कुछ नहीं होता, तुम खाओ। वो लापरवाही से बोला। एक जेंटलमैन को लेडी की बात माननी चाहिए। वो रूठे हुए लहजे में बोली। हम दोनों ही जानते हैं कि मैं जेंटलमैन नहीं हूँ। क्यों? जानते हैं ना? वो खुद आगा था। तुम एक बेहतरीन इंसान हो कायान। अरीना नरमी से बोली तो वह हंस पड़ा। कल्बे कायान, तुम हर चीज़ बहुत स्पेशल बना देती हो। कायान ने शहादत की उंगली से उसके नरम चेहरे को छुआ। तुम्हारी मौजूदगी ने तो मुझ जैसे मेटल हेड हार्ड स्टोन मर्द को भी स्पेशल फील करा दिया है। मैंने आज तक ऐसा महसूस नहीं किया जितना मैं तुमसे निकाह के बाद से कर रहा हूँ। वो पूरी सच्चाई से बोला था। तुम स्पेशल हो कायान, बस थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो। वो नज़रें चुरा गई। मैं कॉम्प्लिकेटेड नहीं हूँ अरीना। मैं जानता हूँ कि क्या करना चाहिए और मैं कर गुजरता हूँ। ज़्यादा सोच विचार में वक्त बर्बाद नहीं करता। और दुनिया क्या सोचेगी माय फुट। मुझे उसकी परवाह ना थी, ना है और ना ही कभी होगी। वो सुकून से बोल रहा था। उसकी गहरी बोलती हुई आंखों में कुछ कर गुजरने का अज़्म था, एक अनजानी सी कशिश थी। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की ये एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी तो जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।